इसराइल क्यों ईरान को मुकम्मल तौर पे तबाह करने पे तुला हुआ है? इसराइल ने क्यों यमन को, शाम को, लीबिया को, इराक को तबाह कर दिया? इसराइल के अंदर ऐसी क्या जारहियत छुपी हुई है, ऐसा कौन सा गुस्सा है जिसको वो निकालता है? क्यों वो पूरी दुनिया को तबाह करने पे तुला हुआ है? इसराइल के साथ, यहूदियों के साथ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कौन सा किस्सा जुड़ा हुआ है? उनका उनके साथ कौन सा रिश्ता है? इसराइल मुसलमानों के साथ इतनी दुश्मनी क्यों करता है? मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन यहूदी क्यों हैं? आज इस वीडियो में हम थोड़ी सी तारीख को डिस्कस करेंगे। देखो, बनी इसराइल को समझने के लिए आपको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से शुरू करना होगा, क्योंकि ये जंग आज नहीं शुरू हुई, ये हजारों साल पुरानी चलती आ रही है और ये जंग कभी खत्म नहीं होगी। हत्ता कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम आ जाए, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा इस दुनिया में आ जाए, दज्जाल आ जाए, क़यामत के करीब तक ये जंगें जारी रहनी है। उन्हीं में से एक पार्ट अभी चल रहा है, यानी ईरान पे इसराइल ने अटैक कर दिया हुआ है। तो इस पार्ट को समझने के लिए ना, इसराइल क्यों ये कर रहा है, आपको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से शुरू करना होगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है ना, ये उर्फा शहर है तुर्की का, वहाँ पे पैदा हुए। इनके दौरे हुकूमत में वहाँ पर नमरूद की हुकूमत थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब बड़े हुए तो आपने वो किस्सा सुना होगा कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़ दिया। नमरूद ने गुस्से में आके हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंकने की कोशिश की, तो अल्लाह ताला की ज़ात ने गुले गुलजार कर दिया। लेकिन इतना तो आपने सुना, इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहाँ से हिजरत कर गए थे। हजरत सारा अलैहिस्सलाम यानी अपनी बीवी को साथ लिया, हजरत लूत अलैहिस्सलाम को साथ लिया और फलस्तीन चले गए थे। वहाँ पे जाके हजरत सारा अलैहिस्सलाम के घर एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम इसहाक है। लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहाँ भी नहीं ठहरे थे, क्योंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब फलस्तीन में गए, वहाँ पे उन्होंने शादी की हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम से। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम को लेके हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहाँ से निकल आए और मक्के की जानिब आए। यहीं पर वो आपने सारा किस्सा सुना होगा कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का वहाँ पे वो पैदा हुए, जमजम की सारी कहानी, मतलब कि हड्डियाँ रगड़ी, पानी निकला, फिर सफा मरबा हुआ, खाना काबा की तमीर हुई। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहाँ पे मौजूद थे, हजरत सारा अलैहिस्सलाम जो है वो फलस्तीन में मौजूद थी। तो हजरत सारा अलैहिस्सलाम के घर अल्लाह ताला की ज़ात ने उनको एक बेटा दिया जिसका नाम इसहाक था। तो ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो नस्ल है ना, ये अलग नस्ल है जो हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम से चली, और ये वाली जो नस्ल है जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से चली, ये अलग नस्ल है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो हजरत इस्माइल के अंदर से पैदा हुए, ये नस्ल अलग है। लेकिन हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम थे ना, जो उनके घर हजरत यकूब अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हजरत यकूब अलैहिस्सलाम से आगे 12 बेटे थे। उन 12 बेटों में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, बिन्यामीन और यहूदा, ये 3 नाम आपने याद रखने, क्योंकि ये सारे पस मंजर है ना जो जंगों का, इन तीनों का बड़ा अहम किरदार है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है ना, वो मिस्र चले गए। ये सारी आपने सुना होगा, सुलेहा का उसका मिस्र की कहानी, जो हजरत अल्लाह ताला की ज़ात ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को वहाँ तक लेके, उनके पीछे बिन्यामीन भी गए, एक सरदारी मिली। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने 12 के 12 कबीलों को मिस्र बुला लिया, तो वो वहाँ पर भूखे थे, अफलास में थे। हजरत जो है ना यूसुफ अलैहिस्सलाम उनको मिस्र ले आए। अब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब तक सरदारी में थे ना, तो वो वहाँ पे राज करते थे, 12 के 12 कबीले। ये हजरत यकूब अलैहिस्सलाम के जो है ना वो 12 बेटे थे, वहाँ पे फले फूले उलाते हुए तो वो 12 कबीले बन गए। लेकिन जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम दुनिया से पर्दा करके, वहाँ पे एक नया फिरौन आया था, ऐसा फिरौन जिसने इन पे जबर करना शुरू कर दिया, जुल्म करना शुरू कर दिया। ठीक है, इनसे खेती बाड़ियाँ करवाता, काम करवाता, सख्तियाँ करवाता, बिल्डिंगें बनवाता था। ठीक है, तो ये जो है ना वहाँ पे तंग आ चुके थे। फिर अल्लाह ताला की ज़ात ने इन कबीलों के अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। मूसा का और फिरौन का सारा कन्फ्लिक्ट भी आपने सुना हुआ है। अल्लाह ताला की ज़ात ने किस तरीके से उन कबीलों में से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पनाह देने के लिए एक झील के जरिए फिरौन के घर में पहुंचा दिया। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब बड़े हुए तो उनको पता चला कि मैं तो उन्हीं 12 कबीलों में से हूँ। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के साथ जंग करके उन 12 कबीलों को लेके निकले वहां से लेके जब निकले तो फिरौन उनके पीछे आया। कहीं पर वो जो दरिया था वो शक हुआ, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बीच में से गुजर गए और जो फिरौन था वो खत्म हो गया। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ये दोबारा 12 के 12 जो कबीले थे ना, ये 12 के 12 कबीले फलस्तीन आ गए। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फलस्तीन नहीं थे आए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जॉर्डन के किनारे पर उन्होंने जो है ना वो अल्लाह ताला की ज़ात को प्यारे हो गए थे। उनकी बीवी हजरत सफूरा अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दोनों वहीं पे अल्लाह को प्यारे हो गए, और दूर से उनको दिखाया गया था कि वो सामने फलस्तीन है, इनका मैंने वादा किया हुआ था कि इन 12 कबीलों को मैं दोबारा यहाँ पे लेके आऊंगा। अब ये 12 के 12 कबीले जो पहुंच चुके हैं ना फलस्तीन में, इनमें से एक कबीला गुम हो गया था, क्योंकि जब वो एक जगह ना आके ये भटके थे, इनमें से एक कबीला, शॉर्ट स्टोरी, वो गुम हो गया, वो लॉस्ट हो गया। ठीक है, बाद लोग कहते हैं जी कि वो हनूद है। यहूद और हुनूद, अभी आप देखते हैं ना, जब कभी भी इंडिया पाकिस्तान की जंग होती है ना, तो इजराइल जो है ना उनकी बैक पे खड़ा होता है, क्योंकि वो समझते हैं कि ये 12वां कबीला है हमारा। बाद लोग का ये मानना है कि ये जो पठान है ना, आप देखते हैं इनकी रंगत, इनकी नस्ल, ये सब कुछ आप देखते हैं, बाद लोग इनको समझते हैं कि ये वो 12वां कबीला जो वहां से बिछड़ के इधर आया था। पर शॉर्ट स्टोरी के 11 जो थे ना वो उधर फलस्तीन में टिक गए आके, वहां पर उन्होंने अपने दोबारा पांव जमा लिए थे। अब उनमें एक बिन्यामीन का कबीला,
ٹھیک ہے, ایک یہودا کا قبیلہ. بنیامین کا جو قبیلہ تھا نا وہ بڑا اسٹرانگ تھا, کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام کو بہت قریبی ان کا ماں جایا تھا, بھائی تھا, تو وہ بہت اسٹرانگ تھا. اس نے باقی 10 قبیلوں کو اپنے ساتھ میں لا لیا اور اس قبیلے کو وہاں سے نکال دیا, یعنی یہودا کو, جس کی نسل سے یہودی چلے تھے. تو یہودی ایک دفعہ پھر فلسطین سے نکالے گئے. ٹھیک ہے, فلسطین سے نکالے گئے تو یہ ویسٹ بینک میں آ کے رکے اور یہاں پر آ کر اللہ تعالیٰ کی ذات سے دعائیں کرتے تھے, روتے تھے کہ اللہ ہمارے ساتھ کتنا ظلم ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے, تو ہم پہ رحم کر. پھر اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو معاف بھی کیا. اللہ تعالیٰ کی ذات نے جب ان کو معاف کیا تو ان کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات نے حضرت داؤد علیہ السلام کو بھیجا. یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے بڑے پیارے نبی تھے, ان کو ایک ہنر سکھایا. پھر جالوت کی جنگ ہوئی, ان جنگ کے دوران حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو مارا. بچپن ہی میں وہ گلیل چلانا سیکھتے تھے, اوزار بنانا سیکھ چکے تھے. تو جالوت کو قتل کرنے کے بعد حضرت ابراہیم جو حضرت داؤد علیہ السلام کی سربراہی میں دوبارہ یہ فلسطین واپس آئے, انہوں نے اپنا ہولڈ کر لیا. اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کے گھر حضرت سلیمان علیہ السلام پیدا ہوئے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہیکل سلیمانی تعمیر کیا تھا فلسطین کے اندر. ٹھیک ہے, آپ جو ان کا دیکھتے ہیں نا بڑا, جہاں پر جا کے یہودی گریا کرتے ہیں, روتے ہیں, ٹھیک ہے, وہاں پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کا ایک قسم کا کعبہ بنایا تھا جہاں پہ جا کے وہ عبادت کرتے تھے. لیکن اس کے بعد پھر کیا ہوا, بخت نصر کی حکومت ہے, بابل کا بادشاہ تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کچھ عرصہ پہلے, کچھ صدیاں پہلے, اس نے دوبارہ فلسطین پہ اٹیک کیا اور یہ جو ہیکل ہے نا, ہیکل سلیمانی کو مسمار کر دیا اور ایک دیوار چھوڑ دی تھی. پھر یہ سارے کے سارے یہودا کی جو نسل تھی نا یہودی, وہاں سے نکالے گئے. ان کو بابل میں آباد کیا, کچھ آگے ایران میں آباد ہوئے, کچھ یورپ میں چلے گئے. ان شارٹ سٹوری یہ پوری دنیا میں پھر پھیل گئے اور یہ طرح طرح کی ذلت بھری انہوں نے زندگی گزاری تھی. پھر اللہ تعالیٰ کی یہ اس سال میں ایک دفعہ ان کو موقع ملتا تھا, یہ جاتے تھے وہاں پہ جا کے اپنی دیوار کو دیکھتے تھے اور رویا کرتے تھے. اس کے بعد پھر اسلام آیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے, اس کے بعد اسلام آیا, وہ عیسائیت پھیل گئی پوری دنیا میں. پھر اسلام آیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اسلام پوری دنیا میں پھیل گیا. پھر سے فلسطین پہ اٹیک ہوا, حضرت عمر کے زمانے میں بھی ہوا, پھر صلاح الدین ایوبی نے بھی قبضہ کیا. تو اس طریقے سے یہ بار بار فلسطین سے نکالے گئے. لیکن جب سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی نا, ہٹلر کی جنگ کے بعد جب جرمن سے ان کو نکالا گیا یہودیوں کو, تو پہلا یہودی فلسطینیوں سے ریکویسٹ کر کے آ کے دریا کے کنارے پہ لگا ہوا تھا. ٹھیک ہے, یہاں پر بڑا مشہور ہے ان کا وہ لکھا ہوا ہے بڑی بڑی کشتیوں پہ کہ جرمن ڈسٹرائے اور ہومز, یو ڈونٹ ڈسٹرائے اور ہوپس, کہ جرمن نے ہمیں تباہ کر دیا, آپ ہماری جو ہے نا ہوپس کو تباہ نہ کرنا. تو فلسطینیوں نے ان کو پناہ دی تھی. تو پھر یہ انہوں نے دوبارہ یہاں پہ قدم جمانے جو شروع کر دی. مطلب کہ یہودیوں کی تاریخ میں ان کو بہت مار پڑی ہے. ان کے گلے پہ جو ہوتے تھے نا وہ یلو کارڈ ہوا کرتے تھے, یعنی ہمارے پاکستان میں جو چنگڑ نہیں ہوتے جو گٹر صاف کرتے ہیں, اس طریقے سے اسپین میں ان کو ڈیل کیا جاتا تھا. یہ یہودی جو ہے نا, یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہیکل سلیمانی ہے نا, جہاں پر بیت المقدس آباد کیا ہوا ہے مسلمانوں نے, یہ ہمارا پرانا ہیکل سلیمانی ہے, ہم نے اس کو لینا ہے. اور ہم ہی وہ قوم ہے جو اللہ کی لاڈلی قوم ہے, جس کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات نے من و سلبہ اتارا تھا, جس کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کو طور کے قریب آ کے اپنا دیدار بھی کروایا تھا. تو ہم پوری دنیا کو لیڈ کرنے آئے ہیں. ان کا ایک پلان ہے کہ انہوں نے ہیکل سلیمانی تعمیر کرنا ہے. ہیکل سلیمانی تعمیر کرنے کے لیے ان کو تمام مسلمان جو ریاستیں اس کو فنا کرنا ہے. اسی لیے انہوں نے سب سے پہلے لیبیا کو, شام کو, عراق کو, فلسطین کو, سب کو تباہ کر دیا. اب ان کے سامنے ایران ہے, اس کے بعد ان کے سامنے ٹرکی ہے, اس کے بعد ان کے سامنے پاکستان ہے. تو یہ اپنا جو پلان ہے اس کو ایکسپینڈ کرتے جا رہے ہیں, بڑھاتے چلے جا رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم اس جگہ پہ واپس جائیں, یعنی اپنے آپ اس جگہ پہ لے کے جائیں جہاں سے ہم گرے ہوئے ہیں. لیکن اللہ رب العزت کی لاٹھی بہت بڑی ہے اور بہت بے آواز ہے. اگر یہودی آج یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے پاس یہ سپر پاور ہے, طاقت ہے, سب کچھ ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کی طاقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیک پہ بڑی کھڑی ہے. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد جتنے پہلے دین تھے نا وہ سب ختم ہو چکے ہیں. اب آپ کو ایمان لانا ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی لے کے آنا ہے. اور یہودیوں کی مسلمانوں سے سب سے بڑا جو کنفلکٹ ہے, وجہ یہ ہے کہ وہ جو بنی اسرائیل کے جتنے انبیاء آیا کرتے تھے نا, وہ آیا کرتے تھے حضرت اسحاق کی نسل سے, یعنی ان کی نسل سے آیا کرتے تھے. لیکن یہ اسماعیلی تھے سرکار, اس کی وجہ سے وہ بولتے کہ نبی جو سارے ہماری نسل میں آتے ہیں, ادھر کیسے آ گیا. تو جیسے سرکار دو عالم نے اعلان نبوت کیا تو انہوں نے سرکار کے ساتھ بھی جو ہے نا وہ ویر شروع کر دیا, اس کے ساتھ جھگڑا شروع کر دیا, ہم نہیں آپ کو مانتے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی سب سے بڑے دشمن کہلائے تھے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے قرآن حکیم اسی لیے بولا کہ یہ سب سے بڑے دشمن ہیں. یہ وہی واحد بدبخت قوم ہے. یاد رکھنا, یہ تو فخر کرتے ہیں نا کہ ہم نے یہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمارے لیے من و سلبہ اتارا, اللہ تعالیٰ کی ذات کا جو دیدار. یہ واحد بدبخت قوم ہے جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بولا تھا کہ ہم اللہ کو دیکھے بغیر اس کو ماننے کے نہیں, اس کو بول ہمارے سامنے آئے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے لاڈلے نبی تھے, انہوں نے دعا کی. یہ وہی بدبخت قوم ہے جنہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو چند دنوں کے لیے چھوڑ کے کوئی ٹور پر گئے تھے, انہوں نے پیچھے بچڑا تیار کر لیا تھا. ٹھیک ہے, اس کی پوجا شروع کر دی تھی. وہاں پہ جو ہے نا وہ سونے کا بچہ تیار کر کے وہ سامری جادوگر کہتے چڑھ گئے تھے. تو یہ اس کی جو ہے نا وہ بیک گراؤنڈ ہے سارے کا سارا. تو آج یہ ترقی کرنے کے لیے, آگے بڑھنے کے لیے تمام مسلمان ریاستوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں, فنا کرنا چاہتے ہیں. آج کے لیے اتنے.